जरा तसव्वुर करें, एक दिन बिल्कुल हम सा दिन, लोग मसरूफ हैं, कोई बाजार में, कोई घर में, कोई गुनाह में, फिर अचानक सूर फूंका जाता है। एक ऐसी आवाज जो कानों से नहीं रूह से टकराती है, एक ऐसी सदा जो इंसान के दिल को धड़कन नहीं देती, सांस रोक देती है और खून को जमा देती है। जमीन लरज उठती है, आसमान फटने लगता है, पहाड़ अपनी जगह छोड़ देते हैं। नफसी नफसी का आलम है, बाप बेटे को नहीं पहचान रहा, माएँ गोदों से बच्चे फेंक रही हैं। हवा में आग का गुबार, पानी की तबाह लहरें, धूल और मिट्टी के बादल, जमीन के टुकड़े उड़ रहे हैं जैसे कागज के टुकड़े हों। हर तरफ तबाही है, कोई मुहाफिज नहीं, कोई बचाव नहीं। वक्त रुक जाता है, सांसें थम जाती हैं और हर जिंदा चीज खामोश हो जाती है। न भागने का वक्त, न संभलने की मोहलत। ये कोई हादसा नहीं, ये कोई जंग नहीं, ये वो दिन है जिसका वादा किया जा चुका है। क़यामत का दिन है। क़यामत के हौलनाक मनाजिर से पहले क़यामत की निशानियों को जानना जरूरी है। हजरत हुज़ैफा बिन असीद रजी अल्लाह अन्हो कहते हैं, हम क़यामत का जिक्र कर रहे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरफ तशरीफ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत 10 निशानियों से पहले नहीं आएगी। पहली निशानी, धुआं मशरिक से मगरिब तक 40 रोज छाया रहेगा। दूसरी निशानी, दज्जाल का ज़ुहूर, ताकतवर और फरेबकार। तीसरी निशानी, दाब्बतुल अर्ज़, कोहे सफा से बरामद होगा। चौथी निशानी, सूरज मशरिक के बजाय मगरिब से निकलेगा। पांचवी निशानी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल। छठी निशानी, याजूज माजूज का जाहिर होना और दीवार का टूटना। 3 मकामात पर जमीन का धंसना, मशरिक, मगरिब और जजीरा अरब। 10वीं निशानी, यमन से आग जो लोगों को मैदान हश्र की तरफ ले जाएगी। ग़ज़वा अबूक के दौरान हजरत औफ बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत से पहले 6 चीजें जरूर वाक़े होंगी। पहली, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात। दूसरी, बैतुल मुक़द्दस की फतह। तीसरी, आम वबा जो बकरियों की बीमारी की तरह फैलेगी। चौथी, मालो दौलत की कसरत, 100 दीनार भी हकीर जाना जाएगा। पांचवी, फितने का फूटना, अरब का कोई घर न बचेगा। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हो कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के पास बैठे हुए थे। एक शख्स आया, अल्लाह के रसूल, क़यामत कब कायम होगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिससे पूछा गया वो पूछने वाले से ज्यादा नहीं जानता। जब नंगे पांव लोग सरदार बन जाएं और बकरियां चराने वाले आलीशान इमारतों पर फख्र करें। जब क़यामत की तमाम निशानियां पूरी हो जाएंगी, क़यामत का आगाज हो जाएगा। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर मुंह में लिए सर झुकाए अल्लाह के हुक्म पर कान लगाए हुए हैं। जैसे ही अल्लाह हुक्म देंगे, सूर फूंकना शुरू होगा। ये जुम्मा का दिन होगा, लोग अपने कामों में मसरूफ। अचानक मशरिक से मगरिब तक एक लंबी आवाज। जब सूर की आवाज बिजली की तरह शदीद होगी, कान फटने लगेंगे, खून जमने लगेगा, लोग मरना शुरू हो जाएंगे। जहां होगा वहीं गिर पड़ेगा। निजाम कायनात बिखरने लगेगा, जमीन झटके खाएगी, पहाड़ गुबार बनेंगे, समुंदर में आग भड़केगी, आसमान फटेगा, सूरज चांद सितारे बेनूर हो जाएंगे। तमाम मखलूकात, इंसान, हैवान, जिन, फरिश्ते सब मर जाएंगे। कुल्लु मन अलैहा फानिन, जमीन पर जो भी है सब फना होने वाला है। अल्लाह ताला 7 आसमानों और जमीनों को लपेट लेंगे। अनल मलिकु ऐनल जब्बारून ऐनल मुतकब्बिरून। तवील सन्नाटा, कोई जवाब नहीं। लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, आज बादशाही सिर्फ अल्लाह वाहिद और क़हार की है। एक तवील सन्नाटा। फिर अल्लाह नए सिरे से आसमान, जमीन और फरिश्ते पैदा फरमाएंगे। आसमान से बारिश नाजिल होगी, रीढ़ की हड्डी से मुकम्मल जिस्म बनेगा। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को दूसरी मर्तबा सूर फूंकने का हुक्म। तमाम इंसान उठ खड़े होंगे।
سب سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر انور سے اٹھیں گے، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دیگر انبیاء، شہداء، صالحین اٹھیں گے۔ کافروں کی حالت شدید خوف، آنکھیں پتھر کی طرح، کوئی مدد نہیں۔ وَتَمَيَّزُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، آج مجرم نیک لوگوں سے الگ ہو جائیں گے۔ سورج 1 میل پر، جسم جل رہے ہیں، دور تک سایہ نہیں۔ قیامت کا دن 50,000 سال کا، لوگ بھوک، پیاس اور گرمی میں کھڑے رہیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حوض کوثر عطا کیا جائے گا، یہ پہلا امن کا لمحہ ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے شفاعت کریں گے، حساب و کتاب جلد شروع ہو۔ نیک کاروں کو اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں، بدکاروں کو بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ سب سے پہلے نماز کا حساب، جو نماز میں کامیاب وہ باقی میں بھی کامیاب۔ پل صراط، بال سے باریک، تلوار سے تیز، نیچے جہنم کی آگ۔ پل پر آنکڑے ہوں گے اور کانٹے جیسے نجد کا سادان کانٹا، بعض پلک چپکنے کی طرح، بعض بجلی کی طرح، بعض پرندے کی مانند، بعض تیز گھوڑوں کی طرح، بعض اونٹوں کی طرح، بعض زخمی ہو کر پار ہوں گے۔ فرشتے کہتے ہوں گے رب سلم رب سلم، اے پروردگار سلامتی سے گزار دے۔ بعض زخمی ہو کر جہنم میں گر جائیں گے، دوزخی لوگ آگ میں چلے جائیں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے دروازے پر تشریف لائیں گے۔ جو کے دانے کے برابر ایمان والوں کو بھی جنت میں داخل کیا جائے گا۔ آخر میں جنہوں نے صرف ایک بار لا الہ الا اللہ کہا ہوگا، اللہ خود انہیں جنت میں داخل کریں گے۔ جنت اور جہنم کے درمیان ایک اور پل، دنیاوی مظالم کا بدلہ ادا ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حتیٰ کہ بغیر سینگوں والی بکری کو سینگ والی سے بدلہ دلایا جائے گا۔ جنت کے سردار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے، ان کے لیے جنت کا دروازہ کھلے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چوکیدار کہے گا، آپ ہی کے واسطے مجھے حکم ہوا تھا، آپ سے پہلے کسی کے لیے دروازہ نہ کھولوں۔ پھر آپ کی امت، پھر باقی تمام امتیں جنت میں داخل ہوں گی۔ پھر سب کو آواز دی جائے گی، اے اہل جنت اور اے اہل جہنم۔ ایک سفید مینڈھا ذبح کیا جائے گا، اے جنت والو، ہمیشہ کے لیے جنت، کبھی موت نہیں، اور اے جہنم والو، ہمیشہ کے لیے جہنم، تمہیں بھی کبھی موت نہیں آئے گی۔ قیامت آنے والی ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں۔ اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا، اپنی امت کو اس عظیم دن سے ڈراؤ جب دل حلق تک پہنچ جائیں گے اور سب خاموش ہوں گے۔ اللہ ہمیں قیامت کی ہولناکیوں سے محفوظ رکھے اور جنت الفردوس میں داخلہ نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔